मसीह के अज़ीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से देखेंगे कि मसीही इतवार वाले दिन इबादत क्यों करते हैं। इतवार वाला दिन जो है हम मसीहों के लिए बहुत अहमियत का हामिल है और पूरी दुनिया में मसीही इतवार वाले दिन इबादत करते हैं। और जैसे हफ्ते वाले दिन को जो यहूदी हैं वो मुकद्दस मानते हैं, सब्बत का दिन उनके लिए अहम है, और जो मुसलमान लोग हैं वो भी जुमे को अपना मुकद्दस दिन मानते हैं, मुबारक दिन मानते हैं और वो जुमे को इबादत करते हैं। और क्रिश्चियंस जो हैं वो इतवार वाले दिन इबादत करते हैं। मत्ती की इंजील 28वें बाब की अगर हम पहली आयत पढ़ें तो लिखा, और सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन यानी इतवार वाले दिन पो फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। और ये हवाला जो है हफ्ते के पहले दिन का, ये चारों अनाजील में मिलता है। जैसे कि मरकस की इंजील 16वें बाब की दूसरी आयत, और लूका की इंजील 24वें बाब की पहली आयत, और यूहन्ना की इंजील पहले बाब की जो पहली आयत है। इन चारों हवाला जात में, चारों अनाजील में ये जो जी उठने का हवाला है, इसमें हमें हफ्ते के पहले दिन यानी कि इतवार को खुदावंद यीशु मसीह जी उठे हुए दिखाई देते हैं। अगर हम तख्लीक के दिनों का मुताला करें तो उन 7 दिनों को अगर हम देखें तो जो पहला दिन है वो इतवार का है, और दूसरा दिन सोमवार है, और तीसरा दिन मंगल, और चौथा दिन बुध है, और पांचवा जो दिन है वो जुमेरात है, और छठा जो दिन है वो जुमे का है, और 7वां दिन हफ्ते का है। पहला दिन इतवार है, और इतवार के दिन खुदा ने रोशनी बनाई। और फिर जब 7 दिन मुकम्मल होते हैं तो जब नया हफ्ता शुरू होता है तख्लीक के दिनों का, तो वो 8वां दिन होता है, और 8 का जो अदद है वो नए आगाज या नई शुरुआत का अदद है। हम देख रहे हैं कि जो मसीही हैं वो इतवार वाले दिन इबादत क्यों करते हैं। और ये जो प्रैक्टिस थी, ये हफ्ते के पहले दिन यानी इतवार वाले दिन की, ये रसूलों में राइज थी, और रसूल जो थे इबादत इतवार वाले दिन करते थे। अगर हम रसूलों के अमाल उसके 20वें बाब की 7वीं आयत पढ़ें तो लिखा है, हफ्ते के पहले दिन यानी इतवार जब हम रोटी तोड़ने के लिए जमा हुए। रसूल जब पाक शाकत में शामिल होते हैं, पाक शाकत अदा करते हैं, रोटी तोड़ते हैं, ठीक है, पाक इशा की इबादत करते हैं, तो यहाँ पे तखसीस के साथ लिखा हुआ है हफ्ते के पहले दिन यानी इतवार को वो पाक शाकत अदा किया करते थे, रोटी तोड़ा करते थे। फिर एक और हवाला हम देखेंगे, पहला करंथियों उसके 16वें बाब की आयत नंबर 2। तो यहाँ पर लिखा है, हफ्ते के पहले दिन यानी इतवार तुम में से हर एक शख्स अपनी आमदनी के मुआफिक कुछ अपने पास रख छोड़ा करे, ताकि मेरे आने पर चंदे ना करने पड़े। अब पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को ये खत लिख रहा है, और खास तौर पर वो ये बात कह रहा है कि हफ्ते के पहले दिन तुमने अपनी आमदनी के मुआफिक जो भी शुक्रगुजारी निकालनी है, जो भी हदिये निकालने हैं, चंदे निकालने हैं, जो भी नजराने निकालने हैं, और जो भी टाइथ या दा यकी निकालनी है, लिखा है खास तौर पर आमदनी के मुआफिक। आमदनी के मुआफिक जो है उनको हुक्म दिया जा रहा है और कहा जा रहा है कि हफ्ते के दिन तुमने ये सब कुछ जमा कर लेना है। पाक शाकत की प्रैक्टिस जो हो रही है वो इतवार वाले दिन हो रही है, और जो हदिये नजराने इकट्ठे किए जा रहे हैं वो भी इतवार वाले दिन। फिर मुकाशवा की किताब उसका पहला बाब और उसकी 10वीं आयत पढ़ें तो लिखा है, यूहन्ना आरिफ कहता है, खुदावन के दिन मैं रूह में आ गया।
اور خداوند کے دن کے لیے تراجم اگر آپ پڑھیں تو وہاں پہ سنڈے لکھا ہے اور اتوار کا دن لکھا ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ وہاں پر یوحنا عارف تخصیص کے ساتھ بتا رہا ہے کہ میں اتوار والے دن جو ہے وہ روح میں آ گیا۔ اور کتنی زبردست بات ہے کہ اتوار والے دن ہو سکتا ہے وہ عبادت میں ہو، وہ دعا میں ہو، اور اس وقت خدا کے روح نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا اور مکاشفہ اس کو عطا کیا۔ مکاشفہ کی پوری کتاب، بائبل مقدس کی آخری کتاب جو 22 ابواب پر مشتمل ہے، یہ پوری کتاب اسے اتوار والے دن وہ روح میں آ جاتا ہے، اور پھر یہ پورے کا پورا مکاشفہ یوحنا عارف کو ملتا ہے۔ ہاللیلویہ! ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور انگلش میں سے کہا گیا ہے the Lord's day، خداوند کا دن۔ اتوار جو ہے وہ خداوند کا دن ہے، اور ہمیں بطور مسیحی ہوتے ہوئے، بطور ایماندار ہوتے ہوئے، ہمیں اتوار کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہیے۔ اتوار جو ہے وہ خداوند کا دن ہے، وہ میرا دن نہیں ہے، بلکہ ہر دن ہی خداوند کا دن ہے۔ سوار بھی اس کا ہے، منگل بھی اس کا ہے، بہت پورا ہفتہ اس کا ہے، اور ہر ایک سیکنڈ اس کا ہے، ہر ایک منٹ اس کا ہے، ہر ایک گھنٹہ اس کا ہے، ہر ایک ہفتہ اس کا ہے، ہر ایک مہینہ اس کا ہے، اور ہر ایک سال اس کا ہے۔ میری زندگی بھی اس ہی کی ہے، کیونکہ اس نے میری زندگی کے لیے اپنی جان کو قربان کیا۔ ہاللیلویہ! سو یہ خداوند کا دن ہے، اور ایک مسیح ہوتے ہوئے مجھے اتوار والے دن چرچ میں جانا ہے، اتوار والے دن اس کی ستائش کرنی ہے، اتوار والے دن اس کی عبادت کرنی ہے، کیونکہ اتوار کا دن مسیحی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ اتوار والے دن خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویہ! اس نے پتھر کو ہٹا دیا، پتھر کو لڑکا دیا، اور وہ قبر میں سے باہر آ گیا۔ ہاللیلویہ! اب یہی دن تھا، اور وہ جانتے تھے، اور چاروں اناجیل میں اس دن کو لکھا گیا ہے۔ ہفتے کے پہلے دن یعنی اتوار کو وہ زندہ ہوا، انہوں نے کہا یہ فتح کا دن ہے، یہ برکت کا دن ہے۔ ہاللیلویہ! اس دن کو ہم عبادت کیا کریں گے، کیونکہ اس دن خداوند نے موت پر، قبر پر، گناہ پر، پاتال پر، ابلیس پر فتح حاصل کی، اور ان ساری قوتوں کو شکست دی۔ اور جب میں اتوار والے دن خدا کی حضوری میں جاتا ہوں تو پھر میں اس یادگار کو مناتا ہوں۔ ہر اتوار جو ہے حقیقت میں وہ ایک ایسٹر ہوتا ہے۔ ہاللیلویہ! یہ اس بات کی ابلیس کو یاد دلاتا ہے کہ آج کے دن خداوند یسوع مسیح نے اس کے سر کو کچل دیا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں اتوار کی کیا اہمیت ہے؟ اتوار میرے شیڈول میں، میرے ٹائم ٹیبل میں، میرے سکیجول میں اتوار کہاں پر ہے؟ کیا اتوار کا دن میں نے کسی پارک میں جانا ہے؟ کیا اتوار کے دن میں نے گھر کی صفائی کرنی ہے؟ کیا اتوار والے دن میں نے واشنگ مشین لگانی ہے؟ یا اتوار والے دن میں نے خداوند کی تعظیم کرنی ہے، اس کی پرستش کرنی ہے، اس کے حضور میں جانا ہے، اس کو اول درجہ دینا ہے، اس کو اول مقام دینا ہے؟ سو اتوار کا دن میری زندگی میں اہم دن ہے، اور مجھے اپنے پورے خاندان سمیت، جیسے نوح پورے خاندان سمیت کشتی میں آیا اور وہ کشتی میں داخل ہوا اور وہ ہلاکت سے بچ گیا، اسی طرح مجھے اور آپ کو اپنے پورے خاندان سمیت اتوار والے دن خدا کے حضور میں جانا ہے، تاکہ ہم ایک دوسرے کے لیے اور اپنے گلی والوں کے لیے، محلے والوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے باعث برکت بن سکیں۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔